अरूज, आपको मेरी आवाज़ आ रही बेटा? बिल्कुल। अरूज, मैं इंतहाई अदब से और एक बड़ा होने की हैसियत से आपसे एज ले रहा हूँ इस बात को कहने की। हालांकि मुझे हया आ रही है इस बात को, मेरा नहीं ख्याल कि माजी का जिक्र भी करना चाहिए, लेकिन मुझे अपनी माजी की गुर्बत का भी जिक्र करते हुए कभी शर्म नहीं आती। जैसे थे वैसे हैं, अल्लाह ने बदल दिया, अल्लाह ने बदल दिया। एक ज़माना था कि आप अरूज जो है ना वो वाकई अरूज था, और जो चैनल लगाएं माशाल्लाह ताला वहाँ पे आप खेलती उछल कूद करती नज़र आया करती थी। फिर एक ज़माना आया कि लोगों ने देखना अरूज को बंद कर दिया और मुख्तलिफ कहानियाँ बननी शुरू हो गई। फिर जब अरूज जो है वो वापस आई, तो ये वाला अरूज जो था ये वाकई खुदा की तरफ का अरूज था। ये तब्दीली आपकी ज़िंदगी में अरूज कोई हादसा लेकर आया, कोई वाक़या लेके आया, या ये ज़हनी काबिलियत थी, या कोई उस्ताद मिल गया, क्यों कर हुई? बिलाल भाई, ज़िंदगी में जो जैसे कि आगाज़ हुआ गुफ्तगू का, अल्लाह की अता के बग़ैर कुछ हो ही नहीं सकता। ये उसके फ़ैसले होते हैं और वो चुन लेता है कुछ लोगों को। मगर हम हमेशा बचपन से ही सुनते आए हैं कि गॉड हेल्प दोज़ हु हेल्प देमसेल्व्स। तो मुझे ये लगता है कि जो ज़िंदगी में हम सोचते हैं, जो ज़िंदगी में हम चाहते हैं, चाहे पैसा हो, चाहे शोहरत हो, चाहे किसी दूसरे मुल्क में जाके कमाना हो, या जो भी, अल्लाह की ज़ात आपको वो ज़रूर देती है। और अगर ये जुस्तजू आपके दिल में आ जाए कि आपको हक़ तलाश करना है, बेशक अता तो उस रब की है, मगर वो हक़ आपको उस हद तक ही मिलेगा जिस हद तक आप कोशिश करेंगे। मेरे साथ जो वाक़या हुआ या जो सिलसिला हुआ 2005 का जब ज़लज़ला आया, और जिस तरह से उसने पंजाब को हिला के रख दिया, उस वक्त पे सिर्फ पंजाब नहीं हिला। मैं उस वक्त कराची में थी, मगर मैं इतनी दूर रहने के बावजूद मुझे वो झटके यहाँ पे महसूस हुए। और जब मैं वापस जा रही थी, जिस तरह मैंने लोगों को जो देने वाले थे वो लेने वाले की फहरिस्त में हमने देखा, सुना, एक्सपीरियंस किया, तो उसके बाद ये सोचा कि क्या आपका मकसद क्या है। तो आगाज़ वहाँ से हुआ। मगर आज से 3 साल पहले, क्योंकि आप जानते हैं ज़िक्र अज़कार की महफ़िलों में बैठते हैं हम, बीइंग मुस्लिम्स, मजालिस में जाते हैं, तो हमेशा से जो, अब मैं पॉइंट आपको बता रही हूँ कि जब 3 साल पहले मुहर्रम आया और मैं एक मॉर्निंग शो कर रही थी, और उस मॉर्निंग शो के अंदर मैंने 10 प्रोग्राम मुहर्रम के किए, और उसमें एक प्रोग्राम हमने पर्दे, हिजाब और चादर पे किया, जो कि करबला में रहने वाली जो बीबियाँ थीं, उनसे जिस तरह से चादरें छीनी गईं, वो मुझे हमेशा हिट करती थी बात कि ऐसा क्यों किया गया। तो अगर ऐसा है और हम आज 1400 साल के बाद भी इस बात के ऊपर रोते हैं और आहुजारी करते हैं, गम करते हैं, तो कितनी अहम चीज़ है इस्लाम में एक औरत के लिए कि वो हिजाब करे, पर्दा करे, अपने आप को ढांपे। अगर ऐसा है तो हम रो तो लेते हैं, मगर ये रोने का आउटकम हमारे सरों पे चादर क्यों नहीं आती, ये हमेशा से ये सवाल दिल में था। मगर शायद क्या खूबसूरत बात की, जो वाह जो क्या खूबसूरत बात की। जज्बा था या जो एक हिम्मत समझाओ, आज से 3 साल पहले, उस वक्त मैं एक्सपेक्ट कर रही थी, मेरी बेटी आने वाली थी और इस दुनिया में, और मैं कहती हूँ कि बस वो शायद अपने साथ ये तोहफ़ा अल्लाह की तरफ से मेरे लिए लेकर आई। और वो जब शोज़ हम कर रहे थे, तो उस रब की अता कि उसने वो बात दिल में डाली, सिटिंग ऑन द शो। हम, बल्कि हुमा तकवी साहिबा भी इस बात की गवाह हैं, इन्हीं के साथ ये शो में मेरे साथ गेस्ट थी, और मैंने ये बात उस वक्त कही कि हो सकता है आज के बाद सब बदल जाए, और मुझे, मेरे दिल को ये था कि शायद ये बदल जाएगा। और उसके बाद फिर कंटिन्यू करने थे 10 मुहर्रम के बाद शोज़, मगर दिल जो था वो नहीं था। और मैंने अपने शो चैनल वालों को यही कहा कि मैं कंटिन्यू हिजाब और अबाया के साथ करूँगी, तो उन्होंने कहा ये तो नहीं हो सकता। तो मैंने कहा फिर अब ये भी नहीं हो सकता। ये नहीं हो सकता। जी बिल्कुल, ये बहुत बड़ा सेक्रीफाइस था अरूज का, और मैं इसकी गवाह हूँ कि अरूज ने ये जो 10 प्रोग्राम हम लोगों ने इकट्ठे किए थे आशूरा के और मुहर्रम अल हराम के, और इन्होंने अबाया उसमें पहली दफ़ा कैरी किया, और मैंने अयूब को इसको बहुत अप्रिशिएट किया। मैंने कहा अरूज आप बहुत क्यूट लग रही हैं इसमें। और ये अरूज का मुझे याद है, अरूज आपको भी याद होगा जब ड्रेसिंग रूम में आप हिजाब ओढ़ रही थी और आप किस तरह ओढ़ रही थी, तो आप कहती ये कैसे उड़ा जाता है, इनको कैरी नहीं करना आ रहा था। बट अब मैं कहती हूँ कि इन्होंने जिस तरह कैरी क्या किया, अब ये कैरी करना सिखा रही हैं। अब हम इनको कॉल करते हैं कि अरूज हिजाब जो वो वाला है वो कैसे मुझे ये अरूज बिल्कुल समझ में नहीं बात आई कि मतलब अगर हिजाब हो या हिजाब ना हो तो लोग इस पे फैसला करते हैं कि आप ऑन मीडिया होंगे या नहीं होंगे। बिलाल भाई, क्या आपको मैं कहीं दिखती हूँ? आप खुद गवाह हैं इस बात के कि बहुत सारे चैनल्स में सिर्फ इस बात के ऊपर मुझे नहीं लिया जाता कि ओहो ये तो हिजाब पहनती हैं, आप गवाह हैं इस चीज़ के। मगर मैं एक बात बताऊँ,
یہ چینل اونرز کی کیا مجال کہ وہ مجھے یا کسی کو اس جگہ پہ بٹھائیں یا نہ بٹھائیں. بٹھانے والا وہ رب ہے. وہ رب نہیں چاہتا کہ میں بھی یہاں بیٹھوں کیونکہ وہ مجھ سے کچھ اور کام لے رہا ہے, اور وہ جو کام ہے شاید وہ کوئی اور نہیں کر سکتا, اس لیے میری یہاں ضرورت نہیں ہے. مگر جس دن اس رب کا فیصلہ آ گیا کہ مجھے یہاں بیٹھنا ہے, تو یہ چینلز والے جو مینجمنٹ یا اونرز یا جو بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ ہمیں ان کی اور ایسے نہیں, وہی بلا کے کہیں گے کہ یہاں بیٹھے گی, یہی بیٹھے گی انشاءاللہ, اور بیٹھے گی. تو تمہارے اس حوصلے کو نا سلام ہے, لیکن یہ جو تم نے بات کی نا, تم مجھ سے چھوٹی ہو اس لیے میں تمہیں کہہ رہا ہوں, یہ جو تم نے بات کی ہے نا کہ بی بی کی چادریں یاد آئی, ہم محرم میں ذکر تو کرتے ہیں لیکن پھر ان چادروں کا ہم واسطہ دے کے اپنی بیٹیوں کی چادروں کی حفاظت بھی مانگتے ہیں, لیکن اس کے اوپر قائم نہیں رہتے, اس کے اوپر ہم کیوں نہیں آتے, یہ میں تذکرہ آپ سے ضرور کروں گا. لیکن تم اچھا کرو اور زمانہ تم کو برا سمجھے, یہ تمہارے حق میں بہتر ہے, بجائے اس کے کہ تم برا کرو اور زمانہ تمہیں اچھا سمجھے. میں عروج آپ کی طرف آؤں گا, میں اس بات پہ گمان کر رہا ہوں, بلکہ اس بات پہ شک کر رہا ہوں, شک تو نہیں کر رہا, میں یقین اور ایمان سے کہہ رہا ہوں, وہ تو میں ویسے ہی ذرا عاجزی کے ساتھ لفظ استعمال کر رہا ہوں. میں ایمان رکھتا ہوں اس بات پہ کہ جس کے دل میں محبت رسول اور صحابہ اور اہل بیت نہیں ہے, خدا اس کے دل کو گداز نہیں کرتا. کہیں یہ محبت کے راستے اور صرف محبت کے سفر تو نہیں ہے, چاہے جنید کو دیکھیے, چاہے طارق جمیل صاحب کو دیکھیے, یہ سب محبت کے مسافر ہیں. ایک ذکر, ایک لمحہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا, صحابہ کا, اہل بیت کا آ جائے, خدا کی قسم ان لوگوں کے آنسو نہیں تھمتے, آنسو نہیں تھمتے, ان کی آوازیں بھر آتی ہیں چاہے ممبر پہ بیٹھے ہوں. آج اتنے عرصے کی تبلیغ کے بعد بھی مولانا طارق جمیل کو دیکھیے کہ خدا کی قسم جب بھی رسول کا نام آئے گا صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو اپنے لہجے کو نرم بھی کر لیں گے اور پیچھے کی طرف بھی ہو جائیں گے, کیونکہ ان کی آواز میں گداز پن آ جاتا ہے. مجھے یہ یقین ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ بات بالکل سچ اور حق ہے کہ یہ سارے سفر جو تبدیلی کے آتے ہیں, ان کا سفر کا راستہ عشق اور عشق کے سوا اور کچھ نہیں. فرمائیے گا کچھ اس پہ. بلال بھائی, آپ کے شو میں میں اکثر ایک بات کرتی ہوں کہ ماؤں کو چاہیے کہ وہ بچوں کے دلوں میں محبت کا بیج بو دیں, لیکن ابھی آپ کی باتوں سے میں اس نتیجے پہ پہنچی ہوں کہ محبت کا بیج اللہ اور اس کے رسول سے محبت نہیں, اگر ہم ان کے محبت کرنے والوں سے بھی محبت کر لیں, بے شک, اگر ہم ان کے محبت کرنے والوں سے محبت اور عشق کر لیں, تو وہ بھی ہمیں اس راستے تک لے جائیں گے جو ان تک پہنچنے کا راستہ ہے. اور یقین کریں اس دنیا میں ہمیں جو کچھ ملتا ہے وہ, جیسا میں نے پہلے کہا, کہ جو ہم مانگتے ہیں, جو ہم چاہتے ہیں, ہمیں وہ مل جاتا ہے. جو پیسہ مانگتے ہیں انہیں پیسہ مل جاتا ہے, جو شہرت مانگتے ہیں انہیں شہرت ملتی ہے. اللہ کرے ہم بس اپنے رب کی خوشنودی عشق محمد و آل محمد و صحاب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کریں. آپ یقین کریں بس یہ کر لیا, ساری چیزیں آسان ہو جائیں گی. اور وہ ایک شعر ہے جو میں اکثر آپ کے شو پہ بھی بولتی ہوں کہ وہ عجب گھڑی تھی کہ جس گھڑی لیا درس نسخہ عشق کا, جو کتاب عقل تھی طاق پر وہ وہی دھری کی دھری رہی. سو اٹس جسٹ دیٹ کہ ہمیں عشق اگر کرنا ہماری مائیں سکھا دیں, اور اس کا صرف بیج بونا ہے. جب آپ عشق کی منزلوں پہ آئیں گے تو وہ رب آپ کا ہاتھ پکڑ لے گا, اس لیے کیونکہ وہی عشق ہے. اور جب اس ذات کو اپنے نبی سے عشق ہے, اور وہ نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صرف عشق اللہ کی بات کرتے ہیں, تو ان رشتوں کو اگر ہم اس عشق کو سمجھ جائیں تو ہماری زندگی میں محبت, عشق اور بدلنے کے علاوہ کوئی اور آپشن ہی نہیں رہے گی. عروج ایک انتہائی ادب سے بات کہہ رہا ہوں, یہ عشق جو ہے نا یہ ہماری سمجھ میں آنے کا نہیں ہے جب تک کہ ہم ان لوگوں کی سنت پہ نہ چلیں جنہوں نے محمد سے عشق کیا, پھر ان کے عشق کرنے کے طریقوں کو ہم اپنا عشق کا طریقہ بنا لیں. میرا اگلا سوال آپ سے انتہائی اہم ہے, مجھے یہ فرمائیے کہ یہ جو حجابیز ہے یہ آج کل کراچی میں ایگزیبیشن کر رہا ہے, اور آپ نے اس بات کو بالکل سیکرٹ رکھا کہ حجابیز اپنی ایگزیبیشن کر رہا ہے. بالکل سیکرٹ نہیں رکھا بلال بھائی, اگر آپ نے پوچھ لیا ہے تو میں نے 3-4 میڈیا کے لوگوں کو کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی, مگر نہ وہ مجھے چاہتے ہیں کہ میں چینلز پہ آؤں اور نہ وہ چاہتے ہیں کہ حجابیز آئے. لیکن آپ کو صرف ایک بات بتا دوں, کیونکہ ہم عشق کرنے والے ہیں اپنے رب سے. ہم نے جب سے یہ سیکھا کہ دنیا والوں سے نہیں کچھ مانگنا, جب رب کے سامنے جب تک دنیا والوں سے مانگتے تھے تو کچھ نہیں ملتا تھا. جس دن رب کے سامنے سجدہ کیا اور اس کی طرف دیکھا اور اس سے کہا کہ بس آپ کریں پلان, یقین کیجئے گواہ ہیں وہ لوگ جو آئے تھے اس ایگزیبیشن پہ, پی سی میں ہوا اور پریشان تھے لوگ, کیونکہ ایک لمحے کے لیے میں بیٹھ نہیں سکی.
थ्रू आउट वहाँ पे लोग थे, और उसमें मीडिया का कोई ऐसा ख़ास किरदार नहीं था, क्योंकि ये सारी एफ़र्ट जो है हम लोगों ने अपने सोशल मीडिया के थ्रू की, और जो है वहाँ पे हमारी अगेन क्या औकात, उस रब की तरफ से जब अच्छी हवा चल जाए तो फिर दुनियावी मीडिया और ये सारी चीज़ें बहुत पीछे रह जाती हैं, हमें इसकी ज़रूरत नहीं, क्योंकि अरूज मेरी दानिश में, और मैं ये बात बिल्कुल दिल की गहराइयों से कह रहा हूँ कि ये जो हिजाबीज़ जो हिजाब लोगों को दे रहा है, ये जिस कीमत पर आप दे रहे हैं, अल्लाह ताला आपको इसका अजर दे, क्योंकि इस कीमत के ऊपर तो आजकल कोई मैं कहता हूँ कोई शक्करकंदी मीठी नहीं देता जिस पे आप हिजाब दे रही हैं। लेकिन मैं अदब से दरख्वास्त करूँगा तमाम बहनों, भाइयों, बापों को, माओं को, कि ये इससे बेहतर तोहफा आप अपनी औलाद को नहीं दे सकते। ये अल्लाह ताला आपको इसका अजर खैर दे। ये काम भी है, कारोबार भी है, और फिर मैं तो ये समझता हूँ कि कपड़े का कारोबार जो है अल्लाह ने इसमें खास एक बरकत रखी हुई है। अल्लाह आपको बहुत तौफीक दे। हमारा प्लेटफॉर्म जो है ये आपके लिए हमेशा अवेलेबल है कि आप इस तसव्वुर को, इस ख्याल को जितना प्रमोट करना चाहें, हम आपके लिए हाजिर हैं।